अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगले एपिसोड का दूसरा बहुत ही शानदार और पुरतजस्सुस ट्रेलर आ चुका है और पहले की तरह एक दफ़ा फिर इस दूसरे ट्रेलर ने मेरी अगली एपिसोड के बारे में तमाम तर पेशन गोइयाँ 100% बिल्कुल दुरुस्त साबित कर दी है। अल्हम्दुलिल्लाह। इस दूसरे ट्रेलर में उस्मान बे को जंग पर जाने से पहले अपने बेटों के साथ मशक करते हुए और उनका हौसला बुलंद करते हुए दिखाया गया है, जिसका यही मतलब है नाजरीन कि अगली एपिसोड में उस्मान बे अपने साथ कम सिपाहियों को लेकर अग हिसार पर बेहतरीन मनसूबाबंदी के साथ हमला करेंगे और इधर जब मंगोल उस्मान बे को धमकाने के लिए कई कबीले आएंगे तो ऐसा लगता है कि इस दौरान उस्मान बे सफ़ेद दाढ़ी वालों के साथ मुलाकात के लिए गए होंगे और या फिर अगहिसार की फतह के हवाले से कहीं जाकर तैयारी कर रहे होंगे। लेकिन अब सवाल यह है कि जिस अंदाज से मंगोल कमांडर तैमूर नोयान की इल्ची ने एंट्री दी है, क्या वाकई वो इतना ताकतवर और ख़तरनाक होगा या फिर इस अगली एपिसोड ही में उस्मान बे उसकी सारी हवा निकाल देगा। उस्मान बे इस मंगोल इल्ची का तुर्क कबीले पर इस जालिमाना और सफकाना हमले का कैसा इंतकाम लेंगे? क्या वो तमाम मंगोलों को मौत के घाट उतार देंगे? क्योंकि नाज़रीन, अगर मंगोलों ने कई कबीले आकर बाला खातून को धमकी दी और बाला खातून ने भी शेरनी की तरह मंगोल इल्ची के आंखों में आंखें डालकर बहादराना जवाब देते हुए उस्मान बे के वापसी तक उनसे वक्त मांगेगी, तो फिर ये मंगोल इल्ची कब और क्यों तुर्क कबीले पर हमला करके जुल्म की दस्तान रकम करेगा? दूसरी तरफ नाजरीन, सोफिया को एक दफ़ा फिर उस्मान बे को मारने के मंसूबे पर बात करते हुए दिखाया गया है। तो उस्मान बे को मारने के लिए सोफिया का ये मंसूबा क्या होगा और वो कैसे लोकास के साथ मिलकर एक दफ़ा फिर उस्मान बे के लिए मौत का जाल बिछाएगी? क्या सोफिया और लोकास खुद ये मंसूबा बनाएंगे या फिर वो मंगोलों के साथ इत्तेहाद करेंगे? और क्या पोइना एक दफ़ा फिर बाला खातून को मारने के इरादे से आएगी? और अगर ऐसा हुआ तो क्या इस दफ़ा भी पोइना बाला खातून के करीब जाकर मज़ीद तज़ब्ज़ब का शिकार हो जाएगी? और क्या इसी वजह से वो पकड़ी जाएगी या फिर वो पिछली एपिसोड में बाला खातून की लोरी सुनकर बदल चुकी है? इसके अलावा नाजरीन, अगर एक तरफ मंगोल इल्ची ने आकर उस्मान बे को शदीद और ख़तरनाक नताइज की धमकी दी है और दूसरी तरफ कमांडर लोकास और सोफिया उस्मान बे के मौत के प्यासे हैं, तो उस्मान बे इन शदीद ख़तरनाक हालात में अपना सब कुछ दांव पर लगाते हुए क्यों और कैसे अगहिसार पर हमला आवर होंगे? और क्या उस्मान बे अगहिसार किला फतह कर पाएंगे? और अगर ऐसा हुआ तो क्या इस फतह के साथ साथ उस्मान बे लोकास का भी खात्मा करेंगे या फिर कमांडर लोकास एक दफ़ा फिर जान बचाकर भागने में कामयाब रहेगा? आइए जानते हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नाजरीन, मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुका था कि उस्मान बे इस अगली एपिसोड में हर हाल में अगहिसार फतह करेंगे और इस दूसरे ट्रेलर में ऐसा ही दिखाया गया है। लेकिन मंगोलों के आने के बावजूद उस्मान बे ये हमला कब और कैसे करेंगे? तो इसका जवाब यह है कि जब मंगोल इल्ची कई कबीले आएगा तो उस वक्त उस्मान तन्हा खुफिया मुलाकात के लिए शायद सफ़ेद दाढ़ी वालों के पास गए होंगे। इसलिए बाला खातून मंगोल इल्ची को सख्ती से जवाब देते हुए उस्मान बे के वापसी तक का टाइम लेकर उसे वक्ती तौर पर टाल देगी। लेकिन ये मंगोल इल्ची बेसब्री का मुजाहिरा करते हुए दोबारा आयन उस वक्त कई कबीले आएगा कि जब उस्मान बे अगहिसार पर हमले के हवाले से हमले की मनसूबाबंदी के लिए दीवान बुलाएगा और इस दौरान ऐसा लगता है कि उस्मान बे मंगोल इल्ची पर अपनी शनाख्त जाहिर किए बगैर उसको वक्ती तौर पर टाल देगा। और नाजरीन, ऐसा करने से उस्मान बे का वाहिद मकसद अगहिसार को फतह करने के लिए वक्त हासिल करना होगा, क्योंकि एक तो उस्मान बे पहले से अगहिसार को फतह करने की पूरी तैयारी कर चुके होंगे और दूसरा उस्मान बे ने बिहान बे के कबीले वालों से बिहान बे का इंतकाम लेने का वादा भी किया था। यही वजह होगी नाजरीन कि उस्मान बे अपना ये किया हुआ वादा हर हाल में पूरा करेंगे और इस दौरान इधर सोफिया और लोकास भी इस खुशफहमी में मुब्तला होंगे कि चूंकि मंगोलों ने कई कबीले जाकर उस्मान बे को बड़ी मुश्किल में डाल दिया है, तो इसलिए अब मंगोलों के आने की वजह से उस्मान बे उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। यही वजह होगी नाजरीन के कमांडर लोकास और सोफिया अगहिसार की हिफाजत के हवाले से गफलत बरतेंगे
اور اس کے ساتھ ساتھ وہ عثمان بے کو مٹانے کے لیے نیا منصوبہ بھی بنا رہے ہوں گے، اور اسی موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے عثمان بے اگ حصار پر حملہ آور ہوں گے، کیونکہ وہ جانتے ہوں گے کہ اس وقت کمانڈر لوکاس اور صوفیہ ان سے اگ حصار پر حملے کی توقع ہرگز نہیں کریں گے۔ یہی وجہ ہوگی ناظرین کہ عثمان بے کم تعداد میں سپاہیوں کے ساتھ اگ حصار پر ایک بہترین منصوبے کے ساتھ حملہ کرے گا، اور اتنے شدید خطرے کے حالات میں اگ حصار کو فتح کرتے ہوئے عثمان بے الٹا منگولوں پر اپنی داغ بٹھائیں گے، اور بہت ممکن ہے کہ اس فتح کے دوران عثمان بے کمانڈر لوکاس کا بھی خاتمہ کر دے۔ اگر ایسا ہوا ناظرین تو پھر بہت ممکن ہے کہ کمانڈر لوکاس اپنی موت سے پہلے عثمان بے کو جلانے کے لیے اسے پوئنا کا راز بتا دے، اور یا پھر پوئنا کے اس راز کے حوالے سے کوئی ایسا مضبوط اشارہ دے دے کہ عثمان بے کو شدید تذبذب کا شکار کر دے۔ لیکن ناظرین اگر اس حملے کے دوران وہ حزب سابقہ ایک دفعہ پھر بھاگ کر جان بچانے میں کامیاب ہو گیا تو پھر الگ بات ہوگی۔ دوسری طرف ناظرین اس دوسرے ٹریلر میں جس انداز میں پوئنا کو دکھایا گیا ہے تو اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ پوئنا کے چہرے پر شدید انتقامی جذبات کے آثار نہیں ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ عثمان بے بالا خاتون فاطمہ اورحان اور علاؤالدین کا آپس میں پیار و محبت کو بڑی حسرت سے دیکھے گی، اور شاید وہ انہی سوچوں میں گم ہو جائیں گی کہ اتنا پیار کرنے والے رحم دل اور مظلوموں کی مدد کرنے والے لوگ ان کے والدین کو قتل کر کے ایسا ظلم کیسے کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین پچھلی ایپیسوڈ میں بالا خاتون کی لوری کی وجہ سے پوئنا کو اپنے بچپن کی مزید یادیں بھی یاد آ چکی ہوں گی، اس لیے ایسا لگ رہا ہے کہ پوئنا کے انتقام کا جذبہ آہستہ آہستہ ٹھنڈا پڑتا جا رہا ہے، اور ہر نئے روز ان پر اپنی اصلیت کے حوالے سے حقیقت کھلتی جا رہی ہے۔ اس لیے بہت ممکن ہے کہ پوئنا بہت جلد اپنی اصلیت جان جائے گی، اور اپنی اصلیت جاننے کے بعد پوئنا عثمان بے اور بالا خاتون کے ساتھ مل کر بہت ممکن ہے کہ صوفیہ کے لیے ہی الٹا اس کی موت کا جال بچھا دے، اور اس طرح پوئنا ہی صوفیہ کی موت کا سبب بن جائے۔ دوسری طرف ناظرین بہت ممکن ہے کہ جب منگول الچی عثمان بے کی طرف سے اگ حصار کی فتح کا خبر سنے گا تو وہ عثمان بے کا ان کے ساتھ کھیلے گئے کھیل کی وجہ سے غصے سے پاگل ہو جائے گا، اور یہی وجہ ہوگی کہ غصے میں آ کر وہ یہ ظالمانہ حملہ کرتے ہوئے عام لوگوں کو قتل کر کے گراؤ جلاؤ کر کے اپنے غصے کو ٹھنڈا کرے گا۔ لیکن ناظرین اگر یہ اگلی ایپیسوڈ کا آخری سین نہ ہوا تو عثمان بے اس اگلی ایپیسوڈ ہی میں اس حملے کا انتقام لیتے ہوئے اس منگول الچی کا سر اڑائیں گے، اور بہت ممکن ہے کہ منگول کمانڈر اپنے اس الچی کی موت کی خبر سن کر آئے گا۔ لیکن ناظرین کیا آپ کے خیال میں یہ نیا منگول کمانڈر عثمان بے کے ٹکر کا ہوگا، یا پھر نعمان اور دوسرے منگول کمانڈروں کی طرح 2-3 وحشیانہ حملے کرنے کے بعد عثمان بے کے موت کے لیے صرف گات ہی لگاتا رہے گا، اور ہر وقت عثمان بے کو اپنے اوپر باری ہوتا ہوا دیکھ کر بھاگتا رہے گا؟ کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیں، اور ہماری اس ویڈیو کو بھی لائک کیجیے۔ اگلی ملاقات تک خدا حافظ۔